Welcome to Khadija Talimwali YouTube channel. ठीक है, आइए इसे खोलकर समझते हैं। पिछले तकरीबन 20 सालों से मतलब जो आलमी सतह पर सेहत के पॉलिसी मेकर्स हैं ना, उनका ये मानना था कि 15 साल की एक लड़की के लिए जचगी या डिलीवरी के दौरान मौत का जो खतरा है वो 20 साल की खातून के मुकाबले में दोगुना होता है। और 15 साल से कम उम्र में तो ये खतरा 5 गुना ज्यादा बताया जाता था। ये एक ऐसी बात थी जिसे मेडिकल की दुनिया में पत्थर की लकीर समझ लिया गया था। बिल्कुल, और इसी बुनियाद पर सारी पॉलिसीज बनती रही हैं। सही, लेकिन आज हम इस तफसीली जायजे में जिन नए आदाद शुमार पर बात करने वाले हैं उन्होंने इस 20 साल पुराने मफरूजे को बिल्कुल ही गलत साबित कर दिया है। कि मर्जी से एक टॉप कॉलेज को छोड़कर किसी निचले दर्जे के कॉलेज में दाखिला लेती है। वाकई, और आज के इस तफसीली जायजे का जो बुनियादी मकसद है ना, वो उन्हीं अजम्पशंस या मफरूज़ों को तोड़ना है जो ख़वातीन की सेहत, उनकी तालीम और उनकी आज़ादी के हवाले से बनाए गए हैं। सही बात है। हमारे पास आज दो बहुत अहम तहकीकी मकाले हैं। पहला, जैसा कि मैंने जिक्र किया, दुनिया के 144 मुमालिक में कम उम्र माओं की अमवात के डेटा पर है, और दूसरा हमें दिल्ली के तालीमी इदारों की तरफ ले जाता है। हाँ, जहाँ हम देख सकते हैं कि रास्ते की हरासमेंट या हरासानी का खौफ किस तरह लड़कियों के मुस्तकबिल को बदल देता है। बिल्कुल। तो ये जो नज़र ना आने वाली रुकावटें हैं, इनको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये खामोशी से पूरी इंसानी तरक्की को रोके हुए हैं। तो शुरुआत करते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की मुआवनत से होने वाली उस पहली तहकीक से। नया डेटा आखिर क्या कहानी सुना रहा है? यहाँ जो बात सबसे हैरानकुन है वो ये है कि जब मुहक्किकीन ने इन 144 मुमालिक का नया और बहुत बड़ा डेटा इकट्ठा किया, और ये वाकई बहुत बड़ा डेटा है ना? ओ बिल्कुल, ये दुनिया की कुल 93% पैदाइशों को कवर करता है। यानी ये कोई छोटा मोटा सर्वे नहीं है। तो जब इस आलमी डेटा को देखा गया तो वो जो पुराना मफरूजा था ना, वो बिल्कुल बुनियाद से ही हिल गया। अच्छा, मतलब खतरा दोगुना नहीं है? नहीं, डेटा ने सिखाया कि अमवात का जो ग्राफ है वो एक सीधी लकीर नहीं है, बल्कि ये अंग्रेजी हर्फ जे की शक्ल बनाता है, यानी जे शेप्ड कर्व। जे शेप्ड कर्व, ये सुनने में तो दिलचस्प लग रहा है, लेकिन जरा इसे आसान लफ्जों में समझाएं। इसका अमली मतलब क्या बनता है? देखें, अगर आप हर्फ जे को जहन में लाएं तो वो बाईं तरफ से थोड़ा सा ऊपर से शुरू होता है, फिर थोड़ा नीचे आता है और आखिर में दाएं तरफ तेजी से बहुत ऊपर चला जाता है। सही, समझ गया। डेटा बिल्कुल इसी तरह काम कर रहा है। 15 से 19 साल की लड़कियों में जचगी के दौरान अमवात की शरह फी 1 लाख पैदाइशों पर 207 है। 207, ठीक है। और जब हम 20 से 24 साल के ग्रुप में जाते हैं तो ये शरह कम होकर 190 रह जाती है, यानी ग्राफ थोड़ा सा नीचे आया। अच्छा, तो खतरा 15 से 19 साल में थोड़ा सा ज्यादा जरूर है, लेकिन दुगना बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल नहीं। 20 साल से जिसे दुगना समझा जा रहा था वो बस थोड़ा सा ज्यादा है। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। जब उम्र बढ़ती है ना, तो ग्राफ जे की तरह तेजी से ऊपर की तरफ भागता है। यानी असल खतरा उस उम्र में है ही नहीं जिस पर इतने सालों से बहस हो रही थी। तो फिर ये ग्राफ का जो हिस्सा तेजी से ऊपर जा रहा है, ये किस उम्र की निशानदेही करता है? ये 30 साल से ज्यादा उम्र की खवातीन है, और डेटा बहुत वाज़े तौर पर बताता है कि सबसे ज्यादा खतरा दरअसल 45 से 49 साल की खवातीन को है। यहाँ ये शरह 2800 अमवात फी 1 लाख तक पहुंच जाती है। बाप रे बाप, 2800? हाँ, और ये वो हकीकत है जो पुराने डेटा के शोर में बिल्कुल ही दब गई थी। ये बाकी चौंका देने वाली बात है। ये तो बिल्कुल ऐसा है जैसे हम किसी बहुत ही पुराने फरसूदा नक्शे पर भरोसा करके किसी खतरनाक जंगल का रास्ता ढूंढ रहे हो। बहुत अच्छी मिसाल है। और नक्शे ने हमें बताया हो कि खतरा सिर्फ शुमाल की तरफ है, तो हमने अपनी सारी तवानाई, सारे रिसोर्सेज शुमाल में लगा दिए, जबकि असल और बहुत बड़ा खतरा हमारे बिल्कुल दाईं तरफ खड़ा था। वाकई, सारा ध्यान टीनेजर्स पर था, जबकि 30 और 40 की दिहाई वाली खवातीन असल में खतरे के बीच में थीं। लेकिन एक सेकंड, इस मकाले को पढ़ते हुए ना, एक चीज ने मुझे बहुत उलझन में डाल दिया। एक अजीब सा तजाद था इसमें। वो तजाद क्या था? जब उन्होंने अलग अलग मुमालिक के डेटा को कंपेयर किया ना, तो अगर ये सिर्फ बायोलॉजी का मसला है
यानी जिस्म की नसोनुमा और बनावट का, तो ऑस्ट्रेलिया और इटली जैसे अमीर ममालिक में 15 से 19 साल की माओं का खतरा 20 की दिहाई के मुकाबले में वाकई दुगना क्यों नजर आता है? सही सवाल है। जबकि दूसरी तरफ अगर हम बांग्लादेश, इंडिया या कांगो की बात करें, जहां सेहत की सहूलियात वैसे ही इतनी बुरी हैं, वहां इन कम उम्र लड़कियों के लिए ये खतरा बाकी तमाम उम्रों के मुकाबले में सबसे कम है। ये तो अजीब बात हुई ना? क्या तरक्की पजीर ममालिक में लड़कियों की बायोलॉजी अलग होती है? अगर हम इसे बड़ी तस्वीर के साथ जोड़ें तो इस मुअम्मे की असल गहराई समझ में आती है। देखें, इसका जवाब बायोलॉजी में नहीं है, इसका जवाब माशियत, समाजी हालात और गुर्बत में छुपा है। अच्छा, वो कैसे? जो तरक्की पजीर मुमालिक है ना, वहाँ जो लड़कियां 15 या 16 साल की उम्र में माएँ बनती हैं, उनका ताल्लुक आम तौर पर माशरे के बेहद गरीब और कम तालीम याफ्ता तबके से होता है। वो ऐसे इलाकों में रहती हैं जहाँ आसपास कोई हॉस्पिटल ही नहीं होता। ओ, यानी आप कह रही हैं कि डेटा में जो चीज़ हमें उम्र का खतरा लग रही थी, वो असल में गुर्बत का खतरा है। बिल्कुल। इन ममालिक में असल कातिल उम्र का कम होना नहीं है, बल्कि गुर्बत और हॉस्पिटल तक रसाई का ना होना है। जब वहाँ किसी कम उम्र लड़की की जान जाती है तो इसलिए नहीं कि उसकी बायोलॉजी कमज़ोर थी, बल्कि इसलिए कि कॉम्प्लिकेशन के वक्त उसे खून नहीं मिल सका या वो वक्त पर डॉक्टर के पास पहुँच नहीं सकी। सही, सही। और इसके बरक्स ऑस्ट्रेलिया या इटली जैसे ममालिक में जहां हर किसी को बेहतरीन हेल्थ फैसिलिटीज मिलती हैं, वहां से ये गुर्बत वाला फैक्टर निकल जाता है। तो वहां हमें सिलसिला सिर्फ बायोलॉजी का नजर आता है, जो कि असल में थोड़ा सा ही ज्यादा है। ये बात तो वाकई बहुत लॉजिकली समझ आती है, लेकिन यहाँ ये क्लियर करना ज़रूरी है, कोई सुनने वाला इससे ये गलत नतीजा ना निकाल ले कि चलो जी, अगर मेडिकल रिस्क कम है तो कम उम्री की शादियों को रोकने की क्या ज़रूरत है? हाँ, ये बेहद अहम नुक्ता है। रिसर्चर्स ने बहुत सख्ती से कहा है कि इस दरियाफ्त का मतलब ये हरगिज नहीं कि चाइल्ड मैरिज को सपोर्ट किया जाए। बिल्कुल। मेडिकल खतरा शायद उतना ना हो, लेकिन इन शादियों के समाजी, नफ्सियाती और तालीमी नुकसानात इतने ज्यादा हैं कि वो एक लड़की की पूरी जिंदगी तबाह कर देते हैं। तालीम का छूट जाना, माशी तौर पर आज़ाद ना होना, ये ऐसे नुकसान हैं जिसकी भरपाई नहीं हो सकती। सही कहा आपने। और यही वो मकाम है जहां से हमारा रुख एक नई, एक फरीबी बहस की तरफ मुड़ता है। आलमी सतह पर तो हमने देख लिया कि हेल्थ फैसिलिटीज और गुर्बत कैसे खवातीन को पीछे धकेलती हैं, लेकिन और ये बड़ा अहम सवाल है, फर्ज करें एक लड़की इन तमाम जिस्मानी और समाजी रुकावटों को पार कर लेती है, वो सेहतमंद रहती है, हाई स्कूल में आती है, खूब मेहनत करती है और आला तालीम हासिल करने के दरवाजे पर आकर खड़ी हो जाती है। क्या अब माशरा उसके लिए रास्ते हमवार करता है? बदकिस्मती से जवाब है नहीं। यहाँ पर बात वाकई बहुत दिलचस्प हो जाती है। ये देखिए हमारा दूसरा तहकीकी मकाला जो सीधा दिल्ली यूनिवर्सिटी के कैंपस से आया है। हम यहाँ रोज़मर्रा की ज़िंदगी और तालीम में चुकाई जाने वाली खुफिया कीमतों को देखते हैं। हाँ, और ये पेपर इसलिए भी लाजमी है क्योंकि ये सिर्फ एक शहर की बात नहीं है, ये पूरी दुनिया में पाए जाने वाले एक बहुत बड़े समाजी मसले की निशानदेही कर रहा है। तो इसको समझने के लिए थोड़ा दिल्ली यूनिवर्सिटी के सिस्टम को देखना होगा। इस रिसर्च में 4000 तलबा का जायजा लिया गया। अब वहाँ दाखिले का निज़ाम प्योरली मेरिट पर है, यानी हाई स्कूल के नंबर्स पर। बिल्कुल, प्योर मेरिट। इसका मतलब तो सीधा सा ये है ना कि अगर एक लड़के और लड़की के नंबर बराबर हैं, तो कानून और मेरिट के हिसाब से दोनों को एक ही स्टैंडर्ड के शहर के बेहतरीन कॉलेज में जाना चाहिए। मेरिट का उसूल तो यही कहता है, लेकिन डेटा हमें कुछ और ही दिखा रहा है। पूरे मेरिट के बावजूद लड़कियां निचले दर्जे के कॉलेजेस में क्यों जा रही हैं? इससे एक बहुत अहम सवाल पैदा होता है, क्या मेरिट का निज़ाम वाकई किसी खला में काम करता है? रियलिटी बहुत मुख्तलिफ है। तहकीक से पता चला कि दिल्ली में 95% खवातीन अवामी मकामात पर खुद को गैर महफूज समझती हैं। 95%? ये तो तकरीबन सभी हो गई। और ये कोई वहम नहीं है। 29% तालिबात ने बाकायदा सफ़र के दौरान हैरासमेंट फेस की है। उन पर आवाज़ें कसी गई हैं, घूरा गया है या इनअप्रोप्रिएट बर्ताव का सामना करना पड़ा है। रुकिए, ये बात हजम करना थोड़ी मुश्किल है। हम एक ऐसी बच्ची की बात कर रहे हैं जिसने दिन रात एक करके 95 या 98% मार्क्स लिए हैं। हाँ, उसका हक है कि वो टॉप कॉलेज में पढ़े। तो क्या आप ये कह रही हैं कि वो महज रास्ते के डर की वजह से अपनी सालों की मेहनत छोड़ देती है,
کیا واقعی کوئی اپنا اتنا بڑا نقصان صرف سفر کی وجہ سے کرتا ہے؟ سننے میں شاید غیر منطقی لگے، لیکن جب ہراسانی روزمرہ کی عادت بن جائے تو انسان کے فیصلے بدل جاتے ہیں۔ اس ڈر اور خوف کی وجہ سے لڑکیاں اپنے بہترین نمبرز کے باوجود ٹاپ رینکنگ کالجز کو چھوڑ دیتی ہیں، صرف اس لیے تاکہ انہیں اس راستے پر ٹریول نہ کرنا پڑے جو انسیف ہے۔ اچھا، وہ اپنے گھر کے قریب یا کسی ایسے راستے پر داخلہ لے لیتی ہیں جہاں کالج چاہے لوور گریڈ کا ہو، پر انہیں جسمانی سلامتی کی تھوڑی ضمانت محسوس ہو۔ یہ تو بالکل ایسا ہے جیسے آپ تصور کریں کہ آپ ایک نئی گاڑی خرید رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس گاڑی میں صرف سیٹ بیلٹ لگوانے کے لیے آپ کو گاڑی کی اصل قیمت سے دوگنی رقم دینی پڑ رہی ہے۔ لڑکوں کے لیے سفر کا محفوظ ہونا ایک بنیادی حق ہے جس کے بارے میں انہیں سوچنا تک نہیں پڑتا، لیکن لڑکیوں کے لیے یہی حفاظت ایک بے حد مہنگی لگژری بن چکی ہے۔ بہت زبردست مثال دی آپ نے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ جب محققین نے اس سیفٹی ٹیکس کو نمبرز کی زبان میں یعنی اسٹیٹسٹکس میں ناپا تو نتیجے ہوش ربا تھے۔ انہوں نے ایک میجر یوز کیا جسے اسٹینڈرڈ ڈیویشن کہتے ہیں۔ ہاں، اگر ہم بالکل سادہ الفاظ میں اسے سمجھیں تو انہوں نے حفاظت کو مختلف لیولز یا یونٹس میں بانٹ دیا، یعنی اگر راستے میں حفاظت کا صرف ایک درجہ یا یونٹ بڑھایا جائے تو اس کے بدلے طالبات کیا قیمت ادا کرتی ہیں۔ اور وہ قیمت تعلیمی درجے میں کتنی تھی؟ سنیے ذرا، لڑکیاں صرف ایک یونٹ سیف راستے کے لیے اپنی پڑھائی کے سٹینڈرڈ پر اتنا بڑا کمپرومائز کرتی ہیں کہ وہ ٹاپ 20% رینکنگ والے کالج کو چھوڑ کر باٹم 50% والے کالج میں چلی جاتی ہیں۔ کیا ٹاپ 20 سے سیدھا باٹم 50 میں؟ ہاں، اگر ہم پیورلی رینکنگ کی بات کریں تو یہ 8.5 درجے کی سیدھی گراوٹ ہے۔ ان کی قابلیت اور کالج کے معیار میں ایک بہت بڑی خائی پیدا ہو جاتی ہے۔ اور اسی ایک یونٹ سیفٹی کے لیے لڑکوں کا ڈیٹا کیا کہتا ہے؟ لڑکے اسی سیفٹی کے لیے اپنی رینکنگ میں صرف 0.9 یعنی 0.9 رینک نیچے آتے ہیں۔ 0.9 رینک صرف؟ بالکل، اس کا مطلب صاف ہے کہ لڑکوں کے لیے کالج کی عزت اور رینک ہر چیز سے اوپر ہے، جبکہ لڑکیوں کی پہلی مجبوری ان کی سیفٹی اور عزت نفس ہے۔ یہ فرق دل دہلا دینے والا ہے واقعی، لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ یہ بات صرف ایجوکیشن تک نہیں رکی ہوئی۔ میں نے پڑھا تھا کہ اس خوف کی ایک باقاعدہ فائنینشل قیمت بھی ہے۔ جی ہاں، پیسے کا بھی اتنا ہی ضائع ہے۔ طالبات ایک سیف روٹ کے لیے سالانہ 18,800 روپے اضافی خرچ کرنے کو تیار ہیں۔ 18,800 کسی کو سننے میں شاید نارمل لگے، لیکن ذرا رکیے، اگر ہم اس کو دہلی یونیورسٹی کی فیس سے کمپیئر کریں تو فیس اس رقم سے آدھی ہے۔ ایگزیکٹلی، فیس آدھی ہے، یعنی ایک لڑکی اپنی پڑھائی سے زیادہ اپنے سفر کو محفوظ بنانے پر پیسے لگا رہی ہے۔ وہ بس کی بجائے کیب یا آٹو لیتی ہے تاکہ بھیڑ سے بچ سکے۔ اور لڑکے، ان کا ڈیٹا دیکھیں تو وہ اسی حفاظت کے لیے سال کا صرف 1,200 روپے اضافی دینے کو تیار تھے۔ کہاں 1,200 اور کہاں 18,800، یہ بہت بڑا معاشی تضاد ہے۔ واقعی سارا بوجھ اوٹیکس کے کندھوں پر ڈال دیا گیا ہے، اور پیسے کے ساتھ ساتھ وقت کا بھی تو ضائع ہے۔ ڈیٹا میں تھا کہ طالبات روزانہ سفر میں 40 منٹ کا اضافی وقت دینے کو تیار ہیں، 40 منٹ روز، صرف اس لیے تاکہ راستہ سیف ہو۔ ہاں، 40 منٹ اگر روزانہ ایکسٹرا لگ رہے ہیں تو ہفتے کے کئی گھنٹے اور سال کے کئی دن بن گئے۔ یہ وہ وقت تھا جو وہ کسی ہنر کو سیکھنے، پڑھنے یا پارٹ ٹائم جاب میں لگا سکتی تھیں، جبکہ لڑکے حفاظت کے لیے روزانہ صرف 4 منٹ ایکسٹرا دینا چاہتے تھے۔ یہ تمام حقائق ایک بے حد ڈراؤنی تصویر بناتے ہیں۔ لڑکیاں تعلیم کے لیے پیسے زیادہ دے رہی ہیں، وقت زیادہ برباد کر رہی ہیں، ذہنی سکون داؤ پہ لگا رہی ہیں، اور بدلے میں انہیں جو کالج مل رہا ہے وہ ان کی محنت سے کوسوں دور ہے۔ تو اس سب کا آخر مطلب کیا بنتا ہے؟ ہم نے دیکھ لیا کہ انہوں نے لوور کالج لے لیا، پیسے لگ گئے، وقت لگ گیا، لیکن کیا یہ کہانی کالج کے ان 3-4 سال بعد ختم ہو جاتی ہے؟ یعنی ڈگری ملنے کے بعد کیا یہ نقصان مٹ جاتا ہے، یا اس کا کوئی لمبا اثر ہے جو باقی پوری زندگی پر رہتا ہے؟ بدقسمتی سے یہ ڈگری تک محدود نہیں رہتا، اس کے اثرات پوری عملی زندگی پر چھائے رہتے ہیں۔ دیکھیں، جب آپ کسی کم درجے کے ادارے میں جاتے ہیں تو وہاں صرف ٹیچرز کا معیار کم نہیں ہوتا، وہاں آپ کے آس پاس کا نیٹ ورک کمزور ہوتا ہے۔ کانٹیکٹس نہیں بلتے۔ صحیح، جو انٹرنشپ کے مواقع،
انڈسٹری کنیکشنز اور ایکسپوجر اعلیٰ اداروں میں ملتا ہے وہ نچلے کالجوں میں نہیں ہوتا۔ کل کو جب یہ لڑکیاں جاب مارکیٹ میں جائیں گی تو ان کے پاس وہ برانڈ نیم نہیں ہوگا جو دروازے کھولتا ہے۔ اور اس تحقیق نے اندازہ لگایا ہے کہ ایک بہترین پبلک کالج میں نہ جانے کی وجہ سے ان کی مستقبل کی آمدنی میں 20% تک کی کمی واقع ہوتی ہے۔ 20% لائف ٹائم آمدنی کا نقصان، اور وہ بھی اس لیے نہیں کہ وہ ذہین نہیں تھیں، بلکہ صرف اس لیے کہ ان کے شہر کی سڑکیں محفوظ نہیں تھیں۔ جی، اور یہی پوائنٹ آ کر جڑتا ہے انڈیا کی معیشت کے ایک بہت پرانے معمے کے ساتھ۔ اکانومسٹ ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ انڈیا کی اکانومی تیزی سے بڑھ رہی ہے، ایجوکیشن بڑھ رہی ہے، لیکن لیبر فورس میں خواتین کی شراکت یعنی کام کرنے والی خواتین کی تعداد آج بھی صرف 26 سے 28% پر کیوں رکی ہوئی ہے؟ اچھا، یعنی یہ اس سوال کا جواب ہے۔ بالکل، جو خوف ایک بچی کو کالج کے انتخاب میں پیچھے دھکیلتا ہے وہی خوف اسے کل کو نوکری چننے، آگے بڑھنے اور پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرنے سے روکتا ہے۔ اگر سفر ہی محفوظ نہیں تو وہ ملکی معیشت میں حصہ کیسے ڈالے گی؟ اس بات نے تو واقعی سوچ کا زاویہ ہی بدل دیا میرا۔ ہم ہمیشہ یہی سمجھتے آئے ہیں کہ اگر ہم نے اسکول بنا دیے، کالجز کھڑے کر دیے، داخلے دے دیے تو بس کام ہو گیا، ایکوالٹی آ گئی۔ عام طور پر یہی سوچا جاتا ہے۔ لیکن اگر ان شاندار بلڈنگوں تک جانے والا راستہ ہی سیف نہیں ہے تو وہ سارا بجٹ اور وہ ساری پالیسی بس کاغذ کا ٹکڑا بن کر رہ جاتی ہیں۔ اور یہی پالیسی میکرز کی سب سے بڑی ناکامی ہے۔ وہ ان چیزوں کو حل کرتے ہیں جو ڈائریکٹلی فائلز پر نظر آتی ہیں، لیکن یہ روزمرہ کی ہراسمنٹ، یہ ڈر، یہ غیر محفوظ ہونے کا احساس، یہ جب تک اسپیسیفکلی کوئی میجر نہ کریں ڈیٹا میں نظر نہیں آتے۔ بالکل۔ تو اس پوری تفصیلی اور گہری گفتگو کو سمیٹتے ہوئے ہم کہہ سکتے ہیں کہ آج جو حقائق ہم نے دیکھے انہوں نے ہمارے پرانے تصورات کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ صحیح کہا۔ ہم نے دیکھا کہ کیسے بظاہر چھپے ہوئے فیکٹرز خواتین کی زندگیوں کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ عالمی سطح پر ماؤں کی اموات میں عمر کا فیکٹر اتنا اہم نہیں تھا جتنا غربت اور صحت کی سہولیت کا تھا۔ وہ 20 سال پرانا مفروضہ ہمیں اصل مسئلے سے دور لے گیا۔ اور مقامی سطح پر ہم نے دیکھا کہ ہراسمنٹ کا خوف بیسٹ سے بیسٹ اسٹوڈنٹس کو ان کے خواب چھوڑنے پر مجبور کر دیتا ہے، ان کا پیسہ نوچ رہا ہے، وقت برباد کر رہا ہے اور ان کی معاشی آزادی کھا رہا ہے۔ ہاں، اس تفصیلی جائزے کو ختم کرتے ہوئے ہم دیکھنے والوں کے ذہن میں ایک سوال چھوڑ کر جا رہے ہیں، اور یہ بڑا سنجیدہ سوال ہے۔ ذرا سوچئے، اگر محض راستے کے ڈر اور تھوڑی سی میڈیکل نہ رسائی کی وجہ سے دنیا کی آدھی آبادی کی تعلیم، آمدنی اور زندگی اتنی بری طرح متاثر ہو رہی ہے، تو ہمارے اس معاشرے میں ایسے اور کتنے خفیہ ٹیکس ہیں جو ہم روزانہ انجانے میں ادا کر رہے ہیں اور جنہیں آج تک کسی ریسرچ نے ناپا ہی نہیں؟ کیا وقت نہیں آ گیا کہ ہم ان چھپی حقیقتوں کو سامنے لائیں؟ ہم اسی خیال کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اگلے تفصیلی جائزے میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر بات ہوگی۔ Thank you for watching Khadija Talimwali YouTube channel.